آج 29 सफर बुध रब्बीउल अव्वल का चांद देखकर हाथ की उंगलियों पर सिर्फ 41 बार पढ़ लो, नसीब और तकदीर बदल जाएगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज माह रब्बीउल अव्वल का चांद नजर आ जाएगा। अल्लाह वाले फरमाते हैं, जो बंदा भी माह रब्बीउल अव्वल के चांद को देखकर ये वजीफा अपने हाथ की उंगलियों पर सिर्फ 41 बार पढ़ लेता है, उसके पूरे साल के दिन फिर जाते हैं। ये वजीफा सारे नसीबों को खोल देता है। जो बंदा भी ये वजीफा आज रब्बीउल अव्वल के चांद को देखकर पढ़ लेगा, वो अल्लाह पाक के करीब हो जाएगा। अल्लाह रब्बुल इज्जत उसे अपने करीब कर लेता है, इतना करीब करता है कि उसे अपना दोस्त बना लेता है। और जब अल्लाह रब्बुल इज्जत किसी को अपना दोस्त बना ले, तो फिर पूरी दुनिया भी इकट्ठी होकर अगर उसको नुकसान पहुंचाना चाहे तो वो नुकसान नहीं पहुंचा सकती। ये अल्लाह पाक के दोस्त होने की शान है। आज माह रब्बीउल अव्वल के चांद को देखकर ये वजीफा बताए गए तरीके से जो भी पढ़ लेगा, रब्बे करीम पूरे साल की मैं आज वो वजीफा लेकर आया हूँ जिसे पढ़ते ही आपकी तमाम हाजात इंशाअल्लाह पूरी हो जाएंगी। वक्त की नजाकत को मद्देनजर रखते हुए आइए नाजरीन, आज के उस बाबरकत अमल की तरफ चलते हैं। लेकिन इससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं और आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, तो खुदारा इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से अमाल आपके हवाले डेली बेसिस पर करता रहूंगा। अमल क्या है? आज 29 सफर बुध के दिन, जिसको जब जहां जैसे वक्त मिल जाए, बावुजू मुसल्ले पर बैठकर आपने सबसे पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जाते मुबारका पर दरूद पाक पढ़ना है। दरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं। आप सल्लल्लाहु अला मुहम्मद पढ़ लें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें, या आप नमाज वाला दरूद इब्राहिमी पढ़ लें तो सबसे बेहतर है। एक बार सवाब की नीयत से दरूद पाक मेरे साथ भी पढ़िएगा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दरूद पाक पढ़ते साथ ही फौरी तौर पर आपने सबसे पहले अपने मकसद की नीयत करनी है। आप में से जो कोई जो कुछ भी मांगना चाहता है मांग ले। आज कबूलियत की घड़ियां हैं। आज तकदीर और नसीब के मुकद्दर का सितारा चमक उठेगा। आज रोजगार के लिए पढ़ लो, बे औलाद हो औलाद के लिए पढ़ लो, तंग दस्त हो रोजगार के लिए पढ़ लो, मियाँ बीवी में मोहब्बत की कमी के लिए पढ़ लो, नाफरमान औलाद नाफरमान शोहर के लिए पढ़ लो, कर्ज से निजात के लिए पढ़ लो, मनपसंद शादी मनपसंद नौकरी के लिए पढ़ लो। जिसकी जो हाजत है, जो मकसद है, जो ख्वाहिश है, आज मांग लेना। आज अगर आपको लगता है कि आपकी कोई हाजत नामुमकिन है, आपको लगता है कि ये किसी सूरत भी पूरी हो नहीं सकती, तो आपने सिर्फ अपने मकसद की नीयत करनी है। अपने मकसद की नीयत करते साथ ही फौरी तौर पर आपने एक बार आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर वजीफे का आगाज करना है। फिर फौरी तौर पर आपने अपनी आंखों को बंद कर लेना है और पूरी तवज्जो और ध्यान के साथ अपने मकसद को जहन में रखते हुए पहले नंबर पर जो वजीफा आपने पढ़ना है, वो वजीफा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह का पढ़ना है। दोस्तों, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह ये मोमिन की पहचान है। और जो बंदा भी ये तस्बीह पढ़ता है, वो खुली आंखों से अपने नसीब को चमकता हुआ देखता है। उसकी आखिरत भी आसान हो जाती है, उसकी दुनिया भी आसान हो जाती है। आपने सिर्फ एक तस्बीह ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की पढ़नी है। कैसे पढ़नी है? तवज्जो कीजिएगा। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह एक बार हो गया, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह दो बार हो गया, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह 3 बार हो गया। इस तरह से आप हाथ की उंगलियों पर पढ़ लें, तस्बीह के दानों पर पढ़ लें। आपने 100 बार पढ़ना है, यानी एक मुकम्मल तस्बीह पढ़नी है। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की कदर व कीमत हर कोई जानता है। अगर कोई नहीं जानता तो सिर्फ इतना कहूंगा कि तराजू के 2 पलड़े होते हैं। तराजू के एक पलड़े में ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह को रख दिया जाए और तराजू के दूसरे पलड़े में बेशुमार तस्बीहात, आमाल और बड़े बड़े वज़ाइफ को रख दिया जाए। 7 जमीनों और आसमानों को रख दिया जाए। फिर भी ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की एक तस्बीह वजन में भी भारी होगी, फजीलत में भी भारी होगी, कबूलियत में भी भारी होगी,
عظمت میں بھی بھاری ہوگی۔ آپ نے آج ماہ ربیع الاول کے چاند کو دیکھ کر ایک تسبیح لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کی پڑھنی ہے۔ جب آپ ایک تسبیح لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کی پڑھ لیں، اس کے بعد آپ نے دوسرے نمبر پر اللہ رب العزت کے 4 صفاتی ناموں کو پڑھنا ہے۔ یہ 4 صفاتی نام بہت مجرب نام ہیں۔ وہ نام یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، یا کریم ہے۔ یہ 4 ایسے مجرب نام ہیں کہ جب کوئی بندہ یہ 4 نام پڑھتا ہے، طریقہ کار جو میں بتاؤں گا آپ نے اس کے مطابق پڑھنا ہے۔ ان 4 ناموں کو اکٹھا ملا کر پڑھیں گے تو ایک بار شمار ہوگا۔ آپ نے کیسے پڑھنے ہیں اور کتنی بار پڑھنے ہیں توجہ کیجئے گا۔ یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، یا کریم ایک بار ہو گیا۔ یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، یا کریم 2 بار ہو گیا۔ یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، یا کریم 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ ان 4 ناموں کو ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے صرف اور صرف 41 بار پڑھنا ہے، لیکن 41 بار پڑھنے کا ہرگز بھی یہ مقصد نہیں کہ جلدی سے پڑھا اور جان چھڑا لی۔ جلدی سے پڑھ کے جان نہیں چھڑانی، آرام آرام سے پڑھنا ہے۔ یا اللہ یہ میرے رب کا ذاتی نام ہے، یا رحمان یہ میرے رب کی صفت ہے، یا رحیم یہ بھی میرے رب کی صفت ہے، اور یا کریم یہ بھی میرے رب کی صفت ہے۔ ان ناموں میں ایک نام یا کریم ہے۔ یا کریم کا مطلب ہے اے کرم کرنے والی ذات۔ اگر ہم پر اللہ رب العزت کی صرف ایک نظر کرم ہو جائے تو ہماری پوری زندگی کے لیے وہ کرم کی نظر کافی ہے۔ آج ربیع الاول کے چاند کو دیکھ کر جو بندہ بھی ان 4 ناموں کو بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے پڑھ لیتا ہے، اللہ پاک اس کے مقدروں کو چمکا کر رکھ دیتے ہیں، اس کی ہر حاجت کو پورا فرما دیتے ہیں۔ آپ نے ان 4 مبارک ناموں کو توجہ اور دھیان کے ساتھ پڑھنا ہے، اپنے مقصد کو ذہن میں رکھ کر پڑھنا ہے۔ جو بھی مقصد ہو اس کو ذہن میں رکھیں پھر پڑھیں، انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا۔ اس کے بعد پھر آپ نے آج کا تیسرا اور آخری عمل، جس کے بغیر یہ وظیفہ نامکمل ہے، جس کے بغیر آپ کا یہ عمل، یہ وظیفہ مکمل ہو ہی نہیں سکتا، آپ نے آخر میں یا اللہ یا محمد کو پڑھنا ہے۔ یا اللہ یہ رب کا ذاتی نام ہے، یا محمد یہ رب کے محبوب کا ذاتی نام ہے۔ ایک نام اللہ کا نام ہے، ایک نام اللہ کے حبیب کا نام ہے، اور جب ان دونوں ناموں کو ملا کر پڑھا جائے گا تو ایک بار شمار ہوگا۔ ہماری پوری زندگی کا مقصد کیا ہے؟ ان 2 ہستیوں کو راضی کرنا۔ اگر آپ لوگ ان 2 ہستیوں کو راضی کرنا چاہتے ہیں تو بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے بالخصوص اس عمل، اس وظیفے کو پڑھیے گا۔ انشاءاللہ العزیز اس عمل کو پڑھنے والا، اس کے مقدر ایسے تبدیل ہوتے ہیں کہ یقین کریں وہ خود بھی حیران رہ جاتا ہے۔ آج کے یہ 3 خاص اعمال جو بھی پڑھے گا اللہ پاک اس کی تقدیر کو سنوار دے گا۔ یا اللہ یا محمد کو آخر میں آپ نے کیسے پڑھنا ہے اور کتنی بار پڑھنا ہے توجہ کیجئے گا۔ یا اللہ یا محمد 1 بار ہو گیا، یا اللہ یا محمد 2 بار ہو گیا، یا اللہ یا محمد 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ یا اللہ یا محمد کو ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے صرف 70 بار پڑھنا ہے۔ جب آپ یہ تینوں اعمال بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے پڑھ لیں تو اس کے بعد اتنا ہی درود پاک پڑھ لیجئے گا جتنا آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا تھا۔ اب آپ کا عمل مکمل ہو گیا۔ اب اسی وقت اللہ سے دعا مانگ لیں، جو حاجتیں ہوں، جو پریشانیاں ہوں، مصیبت، دکھ، تکلیف، بیماریاں ہوں، ان کے لیے اللہ پاک سے خوب دعا مانگیے گا۔ یہ وظیفہ کرنے کے بعد آپ کے گھر میں برکتیں آنا، نیک بختیاں آپ کی ہونا شروع ہو جائیں گی، مشکلات آسان ہونا شروع ہو جائیں گی۔ ایک دفعہ اللہ کی ذات پر یقین کر کے اس عمل کو کر کے دیکھیے، انشاءاللہ آپ کی زندگی کا رخ بدل جائے گا۔ آپ جو بھی اللہ تعالیٰ سے اس عمل کو کر کے مانگیں گے، آپ کے گھر سے ہر قسم کی بے برکتیاں، مشکلات، مصیبتیں دور ہونا شروع ہو جائیں گی، کیونکہ اس عمل کی بہت زیادہ برکات اور فضیلتیں ہیں۔ دعا ہے کہ رب کریم میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، آمین ثم آمین۔ محترم ناظرین، اللہ تعالیٰ کے مبارک ناموں میں سے کوئی ایک نام کمنٹ میں ضرور لکھیے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور مجھے بھی اپنی نیک دعاؤں اور نیک تمناؤں میں لازمی یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔